अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके अस्हाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये मनाज़र आप देख रहे हैं बाड़ियाँ शहर के, बाड़ियाँ यानी कि मरी से नथिया गली जाने वाली रोड के ऊपर। और आज 5 अक्टूबर है। कल 4 अक्टूबर था एहतजाज पाकिस्तान में एक सियासी जमात की तरफ से ऐलान किया गया था, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में तो मुझे नहीं पता, लेकिन पिंडी इस्लामाबाद के गिरदोनवा के तमाम इलाके और ख़ुसूसन जो हमारे टूरिस्ट प्लेसेस हैं उनमें जो रास्ते हैं उनमें मोटरवेज़ की बंदिश है, उनमें जीटी रोड की बंदिश है, उनमें पिंडी इस्लामाबाद के दाखिली और ख़ारजी तमाम रास्ते, मरी आने जाने वाले रास्ते, इस वक्त तमाम उनकी क्या सिचुएशन है उसके ऊपर बात करेंगे। और आज 5 तारीख की डेट में क्या आप अगर जाना चाहते हैं, आज हफ्ता है, आगे वीकेंड है, तो लोगों की ख्वाहिश होती है कि कहीं घूमने फिरने चलें, क्या आप मरी जा सकते हैं? क्या आप मरी से पहले आने वाले जो सियाती मुकाम है जैसे लेक व्यू पार्क है इस्लामाबाद, या मुनाल वाली साइड पे, या आप जाना चाहते हैं शारदा या दीगर मुकामात जितने भी हैं, छत्तर है और दीगर बच्चों को लेके अगर आप जाना चाहते हैं, तो इस वक्त क्या सिचुएशन है रावलपिंडी इस्लामाबाद समेत मरी तक जाने वाले रास्तों की आज की इस वीडियो में डिटेल से हम बात करेंगे। आप मेरी वीडियो मुकम्मल देखिएगा। हम तमाम रास्तों की अगर क्लिपिंग नहीं दिखा सके तो कुछ फ़ाइल फुटेजेस हैं और कुछ जो अभी तक हमें इंटरनेट की अदम दस्तियाबी के बावजूद वीडियो क्लिप्स मिल चुके हैं, वो आपके साथ साथ शेयर करेंगे और सिचुएशन बताएंगे कि इस वक्त सूरत हाल क्या, और क्या आपको मरी या नथिया गली वाली साइड पर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। ये सारी मालूमात आपके सामने शेयर करते हैं, बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे यही दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज मौसूल हो सके। दोस्तों, बात यह है कि आज 5 अक्टूबर है और जिन दोस्तों ने इरादा किया हुआ है कि आपने मरी जाना है, और अगर तो आप लोकल मुकामी लोग हैं तो फिर तो आपको इल्म ही होगा कि आप जेलम से लेके अटक तक सवाल ही नहीं पैदा होता कि आप इस इलाके की तरफ आएँ। जीटी रोड की तरफ नज़र दौड़ाएँ तो वो जगह जगह से बंद है। ये पिंडी की मरी रोड के मनाज़र है कि जगह जगह ट्रक लगाकर, कंटेनर लगाकर रास्ते बंद किए गए हैं। मोटरसाइकिल के ऊपर आप सवार होकर तो कहीं आगे पीछे जा सकते हैं, लेकिन अगर आप गाड़ी पर जाना चाहें, फैमिली के साथ जाना चाहें, तो ये नो गो एरियाज़ इस वक्त बने हुए हैं। इसी तरह अगर हम बात करते हैं कि अगर आप कराची से या कहीं से भी बाई ट्रेन आ चुके हैं, क्योंकि ट्रेनें आ रही हैं, तो सवाए ट्रेन के अलावा तो बाकी मेन जो ज़राए थे ट्रांसपोर्ट के आने के, वो भी इस वक्त बंद है। तकरीबन कोई बड़ी कोचेज़ वगैरह इस वक्त नहीं आ रही हैं पिंडी के अंदर, जबकि दीगर इलाकों में तो अभी सर्विसेज चल रही हैं। अगर कोई अब लाहौर पहुँच चुका है या पिंडी स्टेशन पर पहुँच चुका है तो वह जहाँ वहीं पे क़याम पज़ीर हो, पास के होटल में कमरा शमरा लेके इंतज़ार करें, और जब रास्ते बहाल हो जाएँ, अगर अल्लाह करे शाम तक या कल तक कुछ हालात बेहतर होते हैं तो फिर ज़रूर आगे सफ़र कंटिन्यू कर सकता है। लेकिन अगर आप कहें कि आज की डेट में अगर आप जाना चाहें तो ये नामुमकिन सी बात है। आज फ़िलहाल सिचुएशन ऐसी नहीं है। एक तो मोबाइल सिग्नल्स भी नहीं है, वाईफाई के ज़रिए से आप कनेक्ट कर सकते हैं एक दूसरे को, अदरवाइज़ तो आपका राब्ता भी पिंडी इस्लामाबाद का और दीगर शहरों का तो मुझे नहीं पता, लाहौर सुनने में आ रहा है कि वहाँ भी मोबाइल सिग्नल्स ऑफ हो रहे हैं। तो बाकी जगह पे तो मोबाइल सिग्नल्स मौजूद होने के बावजूद आप आपस में रब्ता, जो लोग इस साइड पे पिंडी इस्लामाबाद की दूध में होंगे या गिरदनवा के, तो आप रब्ता नहीं कर पाएंगे। तो बेहतर तो ये है कि जहाँ है वहीं पे आप क़याम पज़ीर हो। ये फैज़ाबाद के मनाज़र हैं, और अब मैं आपको बताऊंगा कि मरी जाने वाले रास्ते कहाँ कहाँ से बंद है। अगर आप जीटी रोड की तरफ से आते हैं तो रवात, और रवात से मलिका, कोटली सतियाँ वाले रास्ते, और इसी तरह
اسے اگر آگے بات کریں تو فیض آباد سے آگے ڈوکری چوک، پھر آگے 17 میل، جگہ جگہ سے کنٹینر لگا کے راستے بند کیے گئے۔ انیشل جو ویڈیو کلپ ہے اس میں ہم نے بتایا تھا کہ KPK سے آنے والا جو راستہ ہے بڑھیا کے مقام پر، وہ بھی 2 سے 3 مقامات پر ٹرک کھڑے کر کے بند کیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر آپ بات کریں پرانی GT روڈ کی، تو وہ جب آپ 17 میل سے آگے جا ہی نہیں سکیں گے تو پھر پرانی GT روڈ کا سوال پیدا ہوتا ہے۔ تو فی الحال مری جانے والے تمام راستے بند ہیں۔ جو لوگ پہلے سے گئے ہوئے ہیں مری یا نتھیا گلی کے اندر، اگر وہ وہاں موجود ہیں تو وہاں محصور ہیں، تو ہم ان کے سے یہی کہیں گے کہ آپ ایک آدھ دن اور قیام کر لیں، مزید قیام کر لیں۔ پہلی تو بات ہے کہ لوگوں کو پتہ تھا اور لوگ کافی سارے گئے ہی نہیں ہیں۔ یہ ویکنڈ تقریباً بالکل خال کلامی اس وقت مری میں نظر آ رہا ہے، گلیات میں نظر آ رہا ہے، تو اس وقت لوگ وہاں پر موجود ہی نہیں ہیں۔ اگر کوئی وہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں تو ان سے یہی درخواست ہے کہ آپ ابھی وہیں پہ قیام کریں اور پنڈی اسلام آباد کی طرف آنے سے گریزاں رہیں۔ اور اسپیشلی جو یہ علاقہ ہے اس وقت ڈی چوک، وہ پروٹیسٹرز ہیں، ان کے لیے میدان جنگ ہے اور وہاں تک پہنچنے کی وہ کوشش کریں گے۔ آج دیکھتے ہیں کہ وہ پہنچ پاتے ہیں یا نہیں پہنچ پاتے ہیں، کیونکہ ابھی KPK والی سائڈ سے اگر موٹر وے والی سائڈ سے بات کریں تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی کیا موٹر وے کے ذریعے ہزارہ موٹر وے سے ہوتے ہوئے ہم پہنچ سکتے ہیں؟ تو جناب ایسی بات نہیں ہے کہ موٹر وے بھی اس وقت بلاک ہے۔ کب تک بلاک رہتی ہے میں بار بار ریپیٹ کرتا ہوں، اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن اس وقت جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تقریباً دن 11:30 بجے ہیں، 5 اکتوبر ہے، بروز ہفتہ ہے، تو اس وقت تک تمام راستے بند ہیں اور اس کے بعد اگر کھل جائیں تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن جیسے ہی راستے اوپن ہوں گے تو ہم انشاءاللہ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ اب راستے کھل گئے ہیں۔ آپ لوگ جو وہاں موجود ہیں وہ واپس آ سکتے ہیں، جو جانا چاہتے ہیں وہ جا سکتے ہیں، لیکن تب تک کی صورتحال یہ ہے کہ موٹر وے کے ذریعے بھی آپ ہزارہ موٹر وے تک نہیں پہنچ پاتے ہیں، کیونکہ جو KPK سے آنے والے قافلے ہیں وہ موجود ہیں ہزارہ ایکسپریس وے سے آگے آتے ہوئے۔ جو پوائنٹ ہیں جس میں برما انٹرچینج ہے اور دیگر جو علاقے موجود ہیں وہاں پر اس وقت جو بہت زیادہ تعداد میں لوگ جمع ہیں اور عام پبلک کا داخلہ وہاں پر ممنوع ہے۔ تو موٹر ویز کی بندش ہے۔ GT روڈ کے اوپر سے اگر آپ جانا چاہیں سنتال والی سائڈ سے تو وہ بھی بند ہے۔ تو اس وقت تمام راستے آلموسٹ بلاک ہیں، بند ہیں۔ تو بہتر تو یہ ہے کہ اس وقت آپ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھیں، صبر کریں اور نیکسٹ ویکنڈ کا انتظار کریں، اور اس وقت آپ کہیں بھی جانے سے گریزاں ہوں، چہ جائے کہ بہت ضروری کسی کا کوئی کام نہیں ہے۔ اور جو لوگ وہاں موجود ہیں ان سے بھی میری یہ درخواست ہے کہ چاہے آپ کا کتنا ہی ضروری کام کیوں نہ، اب بہت ہی ایمرجنسی کی صورت میں اگر کوئی بیمار ہے یا کسی کی فوتگی ہے تو اس کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن وہ بھی کیسے آئے گا اگر کنٹینر کے جیسے راستے بند ہیں؟ تو پھر یہی ہے کہ اپنی گاڑی وہاں پہ چھوڑے اور کسی طریقے سے جہاں راستے بند ہوں وہاں سے پیدل مارچ کرے اور آگے پھر کسی نہ کسی طریقے سے وہ نکل تو سکتا ہے، لیکن کئی چور راستے بھی ہوں گے جہاں سے نکالا جا سکتا ہے۔ مقامی لوگوں سے رابطہ کریں، ادروائز وہ اپنا سفر کرنے سے جو گریز کریں۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں مری اور گلیات کے حوالے سے، جس میں میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آج 5 اکتوبر کو جو سچویشن ہے وہ ایسی ہے کہ اس میں بہتر تو یہ ہے کہ اپنے اپنے گھروں میں قیام کریں۔ اور موسم کی جو صورتحال بتائی گئی تھی اس میں اس وقت تک تو موسم تقریباً صاف ہے، کہ کسی وقت ابرآلود ہو جاتا ہے، لیکن آگے آنے والے دنوں میں بارشوں کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی بارشیں ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ آج کی تازہ ترین اپڈیٹ یہی تھی، انشاءاللہ مزید اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔